बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लीजिए, जूतियों में दाल बटना शुरू भी हो गई है। अजीबो गरीब हरकतें हो रही हैं, अजीबो गरीब बातें हो रही हैं। यकीन नहीं आता कि ये अभी से शुरू हो गई हैं, क्योंकि अब तो नून लीग के अपने ही लोग बाहम दस्तों गिरबान नजर आ रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ बयानात देते नजर आ रहे हैं, और अब कोई भी एक दूसरे को डिफेंड करने को तैयार ही नहीं है। अजीबो गरीब माहौल बन गया है, हैरान कुन है। यानी परवेज़ खटक को लाया गया तो उस पर अब नून लीगी लड़ रहे हैं। मरियम नवाज साहिबा के हवाले से जो बच्ची ने बात की, अब उसको धमकाना पड़ रहा है, वो एक नई मुसीबत बन गई है। और वो लोग जो यूँ समझिए कि इमरान खान को सूली पर लटकाने के हामी हैं, वो लोग अब इमरान खान की रिहाई के बारे में बात करते हुए क्या कह रहे हैं वो भी मैं आपको सुनवाऊंगा। अजीब बात है। पहले तो जनाब ये देखिए कि नून लीग के सूबाई तर्जुमान परवेज़ खटक को कौमी मुजरिम समझते हैं। कहते हैं ये इख्तियार वली कौन है जी? नून लीग के सूबाई तर्जुमान इख्तियार वली ने कहा परवेज़ खटक को कौमी मुजरिम समझता था। नून लीग के सूबाई तर्जुमान इख्तियार वली ने वफाकी काबीना में तौसीह पर कहा कि मालम जब्बा बिलियन ट्री मंसूबे परवेज़ खटक को बहुत रुलाया था। आज ये तमाम दाग धुल गए कि बस अब कहानी ख़त्म होगी, अब तो पाक साफ हो गया, इसलिए हमने उसको अपनी काबीना में ले लिया, ये रो रहे हैं। हत्ता के अंदाज़ा लगाइए, बाकी सब बातें तो छोड़िए, बैरिस्टर अकील मलिक जो टीवी पर आकर जो भी नून लीग करे, यानी कोई गंदे से गंदा काम कर दें, कुछ हो जाए, 26 नंबर हो जाए, कुछ भी हो जाए, उसका दिफा करने में आगे आगे होते हैं, वो भी अब भाग खड़े हुए हैं और वो कहते हैं कि जी किसी और को शामिल कर लेते। ये क्या किया है, ये सुनिएगा। साहब जो है, अब वो जो मालम जब्बा और बीआरटी केसेस के अंदर बड़े आप लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात थे, अब वो बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है, आपके साथ ही बैठे हैं काबीना की मीटिंग के अंदर। ये मारिया साहबा ने सवाल किया है बैरिस्टर अकील मलिक से, अब उनका जवाब सुनिए। इतना जरूर कहूंगा कि ये वज़ीर आज़म का इस्तेकाक है और ये ज्यादा बेहतर होगा कि ये सवाल जो है वो वहां से उसका जवाब आए डायरेक्टली एड्रेस होके, क्योंकि उनका इस्तेकाक है, उनका प्रेरोगेटिव है और उन्होंने। लेकिन वैसे आप इसका जवाब जो है वो काबीना का हिस्सा कोई बंदा न दे, शहबाज शरीफ से पूछे। कमाल है। तो बाकी सवाल भी फिर शहबाज शरीफ से पूछ लिया करें, आप क्या जवाब देने आए हैं? आपको ताज्जुब हुआ परवेज़ खटक साहब का नाम देखकर? क्योंकि अब पीएमएलएन के बहुत सारे लोगों को और ताज्जुब हुआ है, आपके वर्कर को, कारकुन को ताज्जुब हुआ है, इख्तियार वली खान साहब ने काफी दुखी दिल से बात की। आपको ताज्जुब हुआ? देखिए, मैं समझता हूँ इख्तियार वली खान जो है वो पार्टी का बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त दिफा कर रहे हैं और बिल्कुल वहाँ से KPK से अगर कोई नुमाइंदगी बढ़ानी थी या देनी थी तो ज़्यादा मकसूद होता कि उनका नाम होता। चले, तो बेहतर था कि इख्तियार वली को लगा देते। ये तो हाल हो गया है। अभी तो ये कुछ भी नहीं है, अभी तो आप आगे देखिएगा, ये तो अभी सिर्फ आगाज़ है, अभी आगे बहुत कुछ होना है। अब आप ये देखिए कि वो बच्ची जिसने मरीम साहिबा के बारे में कह दिया कि हम तो इनकी शक्ल नहीं देखते, हम तो चेंज कर देते हैं और चैनल नहीं देखते, उस बच्ची को अब किस तरह से धमकाया गया, वो क्या कह रही है, ज़रा सुनिएगा। पे मैं बात करना चाहूँगी कि कुछ मुझे थ्रेट्स भी मौसूल हुई हैं। चाहूँगी कि देखें, एक बात मुझे अच्छी नहीं लगी और मैंने उसके ऊपर तनकीद की, तो मेरा नहीं ख्याल इसमें कोई गलत बात है, और जो बात मैंने की वो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म में आती है, उसमें कोई इतना ऑब्जेक्शन किसी को हो उस पर आई डोंट थिंक कि मैंने इस तरह की कोई बात की है। और बल्कि एक बात मैं वहाँ पर कहना भूल गई थी, मेरे जहन में नहीं आया कि मसला सिर्फ तशहीर से नहीं है कि आप अपनी तशहीर क्यों कर रही हैं, मसला ये भी है कि जिन मंसूबों की तशहीर की जा रही है वो तो मंसूबे भी उस्मान बुज़दार साहब के दौर के थे। तो मैं तो बहुत कुछ और भी कहना चाहती थी। जो बात हमें गलत लग रही है, जो ठीक नहीं लग रही है, अगर हम उसके ऊपर तनकीद कर देते हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें किसी को कोई ऑब्जेक्शन होनी चाहिए या किसी को कोई इशू होना चाहिए। अब इस बच्ची ने ये बात कर दी तो उसके बाद ये काम शुरू हो गया। इसने कहा क्या था वो भी आपको सुनाता हूँ। कमाल इतिमाद से इसने मरीम साहबा को खरी सुनाई। पहले तो जो ये PMLN के नुमाइंदे में बात की, उन्होंने कहा कि मायूसी की वजह नौजवानों में जो है वो इमरान खान साहब के वादे थे, तो वो वादे नहीं थे, वो मायूसियत है जो आप लोगों ने हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया है मरीम नवाज साहिबा की शक्ल में। हम देखते आ रहे हैं हमेशा से पहले। अब इस बच्ची ने जब ये कहा कि मायूसियत आपने मुसल्लत किया, आपने मायूस किया है, उस पर आप देखिए पूरे हॉल में तालियां बजी, सब ने इसकी तारीफ की कि हाँ ये बच्ची ठीक कह रही है। हमें देखने को मेरा नवाज शरीफ है, फिर नीचे शहबाज शरीफ है, फिर हमजा शहबाज है, उसके बाद मरीम नवाज साहिबा को लॉन्च कर दिया गया हमारे ऊपर, वो भी फॉर्म 47 के तहत मुसल्लत हमारे ऊपर कर दिया गया। फिर हमें उनकी जगह जगह पर इश्तहारात दिखाए जा रहे हैं। हम ये सब देख के ना हमारा दिल घुटता है असल में। बेसिकली हम आलिया हमजा साहिबा जैसी जो बावकार खवातीन हैं, जिनका जो हमारी कौम का फख्र है, ऐसी खवातीन। जो आलिया हमजा की तारीफ क्यों की वो भी सुन लीजिएगा, पूरी बात सुनिएगा। उसने बाकायदा बताया है कि वो जो जेलें भुगतती हैं, जो ग्रास रूट से आती हैं,
خواتین جب جیلوں میں سختیاں جھیلتی ہیں اور پھر بھی وہ روٹ لیول سے کام کر کے آتی ہیں اور پھر بھی وہ سختیاں جھیلتی ہیں تو ہمیں پھر مایوسی ہوتی ہے کہ جو خاندانوں سے چلتی ہوئی آ رہی ہیں ان کو ہمارے اوپر بٹھا دیا جاتا ہے اور ان کے جگہ جگہ اشتہارات چلوا دی جاتی ہیں. تو یہ جو خاندان لاندہ بھی والی پالیسی ہے جو آپ اشتہاروں میں نشر کر رہے ہیں, اب یہ جو نوجوان ہے یہ کافی باشعور خان صاحب ان کو کر چکے ہیں, ہم اس چیز پہ اب نہیں چل سکتے. تو آپ پلیز مریم نواز کا تو اشتہار دیکھتے ہیں. اچھا اب منصور علی خان صاحب نے سوال کیا جی اب آپ مریم نواز کا اشتہار دیکھتی ہیں تو کیا کرتی ہیں؟ اس نے کہا جی ہم دیکھتے ہی نہیں, یہ چلوا دیے جاتے ہیں. تو یہ جو خاندان لاندہ بھی والی پالیسی ہے جو آپ اشتہاروں میں نشر کر رہے ہیں, اب یہ جو نوجوان ہے یہ کافی باشعور خان صاحب ان کو کر چکے ہیں, ہم اس چیز پہ اب نہیں چل سکتے. تو آپ پلیز آپ مریم نواز کا جب اشتہار دیکھتی ہیں تو کیا محسوس کرتی ہیں؟ ہم دیکھتے ہی نہیں ہیں, ہم دیکھتے ہی نہیں, ہم اوائڈ کرتے ہیں, ہم اوائڈ کرتے ہیں. دیکھیں اگر ایک اشتہار سامنے آ جائے, مریم نواز صاحبہ کی تصویر سامنے آ جائے تو آپ پھر اس کے بعد کیا فیلنگ؟ ہم چینل سوئچ کر دیتے ہیں. ایک سیکنڈ, ایک بات میں کرنا چاہی تھی, میں بات یہ کرنا چاہی تھی کہ چینل سوئچ کر, جی یہ تو میں نے ایک بات کی تھی کہ اب چینل کہتی ہیں جی ہم سوئچ کر دیتے ہیں, ہم نہیں سنتے ان کو, یہ تو حال ہے. تو پھر کہتے ہیں جی نوجوان اس طرح ہو گیا, نوجوان کیونکہ نوجوان سوال کرتا ہے اس لیے جناب یہ سب باتیں نوجوانوں سے کی جاتی ہیں, جی یہ نوجوان خراب ہو گئے ہیں, بدتمیز ہو گئے ہیں, فلاں ہو گئے. اچھا اب یہ تو ہو گیا مریم صاحبہ کو جو اس بچی نے جواب دیا ہے. رضوان رضی صاحب ناقدین میں سے ہیں عمران خان صاحب کے سینئر صحافی ہیں اور بڑی شدید ان کے خلاف گفتگو کرتے ہیں عمران خان کے خلاف. انہوں نے ابھی حالیہ ایک پوڈ کاسٹ میں یا آزاد پلیٹ فارم سے ایک بات کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ 16 مارچ کے بعد مجھے عمران خان اڈیالہ جیل میں نظر نہیں آ رہے. یہ بات ان کو ایک ستارہ شناس نے بتائی. اب صحافی جو ہے وہ ستارہ شناس کی بات کر رہا ہے, وہ خبر دے رہا ہے, کیا کر رہا ہے, یہ ایک عجیب بات ہے. اور رضوان رضی سے, جن کو رضی دادا بھی کہتے ہیں جی, وہ ان سے اس طرح کی گفتگو کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا, کوئی بھی صحافی نہیں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ وہ عمران خان کی رہائی کی بات کریں گے. وہ تو جیسے بھی ہیں, مطلب کہ وہ پنجابی کا محاورہ ہے نا. اچھا اب یہ سنیں گے. اوکے, ہم جو نے کو سنجیدہ نہیں لیا. اچھا کہہ رہے ہیں کہ ایک صاحب نے مجھے کہا کہ 10 اپریل کے بعد عمران خان وزیر اعظم نہیں رہیں گے, تو وہ نہیں رہے. اب وہی شخصیت ان کو کہہ رہے ہیں کہ 16 مارچ کے بعد خان صاحب جیل میں نظر نہیں آ رہے, وہ نہیں بیٹھنے دے رہے. لیکن میں یہاں پہ آپ کو ایک بڑی بات بتا دوں. ہمارے ایک دوست ہیں ستارہ شناس ہیں, انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ 10 اپریل کو خان صاحب وزیر اعظم نہیں ہوں گے. اوکے, ہم نے انہیں کو سنجیدہ نہیں لیا. خان صاحب واقعی 10 اپریل کو وزیر اعظم نہیں رہے. اچھا ٹھیک ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ 16 مارچ آنے والا ہی ہے, رمضان میں آ جائے. 16 مارچ کے بعد خان صاحب کی جیل میں وہ موجودگی نہیں دیکھ رہے. نہیں جی, 16 مارچ کے بعد خان صاحب کی جیل میں موجودگی نہیں دیکھ رہے. اب یہ عمران خان صاحب کو وہی جیل سے کہیں اور لے جایا جائے گا, رہا کیا جائے گا, ان کو کہیں اور شفٹ کیا جائے گا, نہیں بنی گالا ان کے گھر وغیرہ, یہ اب اصل سوال ہے. باقی تو ظاہر ہے جو اپنے سورسز کے لحاظ سے جس کو ستارہ شناس کہہ رہے ہیں اس کے بارے میں. اب یہ لوگ ہیں جو اس وقت یہ کہیں کہ کچھ اہم فیصلہ سازوں کے قریب کہہ لیں یا یہ کہیں باخبر کہہ لیں, یہ اس لحاظ سے یہ سمجھ جاتے ہیں. یہ بڑی بات ہے. اچھا میں نے ابھی آج اس ریکارڈنگ کے بعد ان سے ملنے بھی جانا ہے. کہتے ہیں جو اگلے اب ہم پھر بات کریں گے. اچھا آخر میں جناب سنیے, مسلم لیگ نون اب اپنے لوگوں کو سعد رفیق صاحب کو خرم دستگیر کی بجائے پرویز خٹک کو وزیر بنایا ہے. تو اس پر جب سوال کیا نادر گمانی نے, ڈان نیوز کے یہ اینکر ہیں, تو اس پر جناب جواب دیا ہے عرفان صدیقی صاحب نے. سیاست کا کھیل 2+2=4 کا کھیل نہیں ہوتا. اس میں آپ کی مرضی اور منشا یا آزادانہ رائے کی بجائے سمجھوتا کام کر رہے ہوتے ہیں, سمجھوتے پر کام کر رہے ہوتے ہیں. یعنی یہاں اصول ضابطہ اپنے لوگ کچھ نہیں ہوتے. یہاں صرف یہ ہوتا ہے کہ اقتدار چاہیے, اس کے لیے جوتے پالش کرنے ہوں, اس کے لیے نظریات کو دفن کرنا ہو, اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے وہ کیا جاتا ہے. اور یہی یہاں پر جناب ہو رہا ہے. یہاں پر کوئی اصول کوئی قاعدہ نہیں ہے. بس جو طاقت میں ہوگا, جس کے ذریعے سے ہم آئیں گے, ظاہر ہے فارم 47 کی پیداوار ہے, تو پھر اسی طرح سے جناب چلایا جائے گا. تو 2+2=4 نہیں ہوتے. یعنی ان کی زبان پر, ان کی باتوں پر, ان کے وعدوں پر کوئی اعتبار نہ کرے. سیاست میں یہی ہوتا ہے. ان کے ہاں سیاست یہی ہے کہ کچھ بھی کر دیا جائے, کوئی اصول ضابطہ نہ ہو, اپنے لوگوں کو چھوڑ کر بس جہاں سے جس طرح سے جس کو ایڈجسٹ کرنا ہے, اقتدار جس طرح سے چل سکتا ہے, بس وہی جناب سب کچھ ہے. اور یہی ان کی سیاست کا ٹوٹل محور ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.